अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं अहमद मंसूर। 8 अप्रैल की शाम है और एक बड़ी खबर है तहरीक इंसाफ के हवाले से, इमरान खान साहब के हवाले से। एक और मुश्किल में, वैसे तो मुश्किलात अब उनकी शुरू हैं, और नहीं लग रहा कि वो अब कोई उनमें कमी आएगी, क्योंकि जो चीज़ें खुल रही हैं, जो चीज़ें सामने आ रही हैं, जो जो बहस शुरू हो चुकी है, जो अदारों के मामलात हैं, जो सुप्रीम कोर्ट से हो रहा है या सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है, वो तो बिल्कुल एक अलहदा जो चैप्टर है, और उससे बड़ा तो कोई इस वक्त इशू या इस वक्त बड़ी मुश्किल नहीं है पीटीआई की सियासत के लिए और ख़ुद जो अदलिया में मामला चल रहे हैं। लेकिन हम आपको बताएंगे कि खान साहब के जो करीबी लोग हैं, उन पर उनका एतमाद ख़त्म होता जा रहा है, और अब एक और उनके इंतहाई करीबी, जिन पर उनका बड़ा तकिया था, ख़ास तौर पे जो ये बड़ी बड़कें सड़कें मारते थे कि ये हो जाएगा, हम मुल्क बंद कर देंगे और इस्लामाबाद पे चढ़ाई हो जाएगी। उनका जो इस जो काम है, इस टास्क के लिए जो उनका समझ लें कि एक हरावल दस्ते में आता है नाम, वो है अली अमीन गंडापुर का। इससे पहले जो मुख्तलिफ उनके साथी जो गिरफ्तार हुए हैं, तो उसके बाद आपने देखा होगा कि वो उस तरह एक्टिव नहीं है। क्या वजह है? उसकी वजह यही है कि वो जब गिरफ्तार हुए तो जो अदारे हैं, जो कानून नाफज करने वाले, पुलिस, एफआईए और दीगर अदारे, तो उनके पास उन्होंने कुछ ज़्यादा अपने जो राज हैं वो उनको कायम नहीं रख सके। बहुत कुछ उन्होंने बताया। शहबाज गिल की आप एग्जाम्पल ले लें, इमरान खान के चीफ ऑफ स्टाफ थे, जब वो गिरफ्तार हुए तो उनको खान साहब ने हटा दिया। अली अमीन गंडापुर के साथ क्या हुआ है वो हम आपसे शेयर करते हैं। डीआई खान में जो उन्हें 2 मुकदमात में गिरफ्तार किया गया था, उसमें उनकी जमानत डीआई खान में सेशन कोर्ट से वहां से जो मंजूर हो गई। लेकिन उसके बाद जो इस्लामाबाद और भक्कर में मुकदमात थे, उस पर जुडिशियल रिमांड उनका हुआ, और अब इस वक्त जब हम ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं तो खबर यही है कि अली अमीन गंडापुर को इस्लामाबाद पुलिस के हवाले कर दिया गया है। उनको डीआई खान से अब इस्लामाबाद लाया गया है। इस्लामाबाद में उनके खिलाफ जो मुकदमा है वो बड़ा ही अहम है और नया मुकदमा है। उसमें उनकी जो एक ऑडियो मुख्तलिफ चैनल्स पर चली और सामने आई, उसमें वो बहुत ज़्यादा एक धमकी आमेज़ जो बातें हैं वो कर रहे हैं कि इस्लामाबाद पे वो चढ़ाई होगी, इस्लामाबाद पे कब्ज़ा होगा अगर इमरान खान को कुछ हुआ, या कोई भी इस तरह की जो उनका जो एक स्टाइल है, सबको पता है कि उनका स्टाइल ऐसा है, लगता है कि वो वाकई कुछ कर गुजरेंगे। वो बहुत ही एक तरह की दहशत की अलामत के तौर पर पेश किए जाते हैं कि अली अमीन गंडापुर आ गए, अब देखेंगे यहाँ पे क्या होगा। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे हुई हैं। लेकिन जो सूरत हाल, जो हकायक हम आपसे शेयर कर रहे हैं, बहुत बड़ी ये खबर है। अली अमीन गंडापुर ने जबान खोल दी है और वो तमाम राज उगल दिए हैं जो पीटीआई से मुतल्लक हैं, जो इमरान खान से मुतल्लक हैं, जिसके वो अमीन थे, और जो उसमें वो ना सिर्फ किरदार हैं बल्कि उनके पास वो मालूमात सबसे ज्यादा हैं कि इस तरह की जो चीजें हैं कि पार्टी को भी नुकसान ना पहुंचेगा, और इमरान खान साहब को भी ये जो हमारे जराए बता रहे हैं कि वो मालूमात इस कदर वो अफशा उन्होंने की हैं कि उनका जो लेवल है वो बहुत ही खतरनाक है। और उसके बाद एक बड़ी मुश्किल में पीटीआई की सियासत आएगी। पीटीआई की सियासत को बड़ा धचका लगने का इम्कान है। ये इंकशाफात इस नोयत के हैं, और इससे भी बड़ी चीज जो उनकी शख्सियत के हवाले से है, और जो खास तौर पे इमरान खान साहब के जो साथी हैं, उनका जो एक उनका उन पे एतबार भी है, एतमाद भी है कि ये तो कोई कभी कोई बात नहीं बताएंगे, मेरे राजदां हैं और कब्र में चले जाएंगे खुदा ना खासा, लेकिन कोई किसी को राज नहीं देंगे। लेकिन अली अमीन गंडापुर ने 24 घंटे में अपनी जुबान खोली है, 24 घंटे में, और बगैर किसी खास एफर्ट के। हमारे जो वाकफाने हाल हैं, जो इस सारी मामलात से जानते हैं, वो ये बता रहे हैं कि जरा सा प्रेशर भी अली अमीन गंडापुर ने बर्दाश्त नहीं किया, सब कुछ बता दिया, सारे राज उगल दिए। अब ये राज क्या हैं? ये राज इमरान खान साहब की सियासत और उनकी जो एक हिकमत अमली है कानून और आइन को हाथ लेने के लिए, जो इस मुल्क पे इक्तदार पे कब्जा करने के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से लेके मरकज में वफाकी हुकूमत तक के जो दीगर मामलात हैं, पूरा उनका जो नेटवर्क है, वो उससे भी अली अमीन गंडापुर चूंकि वाकफ थे,
وہ سارے، تو اس کا مطلب یہ کہ وہ سارے راز بتا دیے تو خان صاحب تو پھر بہت بڑی مشکل میں آنے والے ہیں۔ اب ہماری یہ کوشش ہے کہ جو یہ راز علی امین گنڈا پور نے اگلے ہیں یہ سامنے آئیں، یہ سامنے ہم نہ بھی لے کر آئے تو عدالت میں تو یقیناً آئیں گے۔ پھر جب اس کی رپورٹ پیش ہوگی اس تفتیش کی، اور وہ ظاہری بات ہے، ہو سکتا ہے ادھر کوئی ریکارڈنگ بھی ہو گئی ہو علی، جیسے آپ نے دیکھا تھا کہ محمد خان بھٹی جو وزیر اعلیٰ پنجاب کے پرنسپل سیکرٹری تھے اور ان کا سب کچھ ان کے پاس تھا، ان کے مالی معاملات، اور جیسے جیسے ان کی جو آڈیو آئی ہے، وہ ویڈیو آئی ہے، اور سب نے دیکھا کہ وہ تو ایسے کاموں میں ملوث ہیں کہ آپ کیا بات ہے کہ ٹرانسفر، پوسٹنگ، اس میں کروڑوں اربوں روپے کس طرح ہر چیز پہ سودے ہو رہے تھے، شوگر ملوں میں حصہ لیا جا رہا تھا۔ علی امین گنڈا پور کے پاس بھی پھر ایسی ہی معلومات ہوں گی، کیونکہ جو ہمارے واقفان حال بتا رہے ہیں کہ وہ انتہائی اہم انکشافات انہوں نے کیے ہیں، اور ان انکشافات کا اب عمران خان اور پی ٹی آئی کی سیاست کو دھچکا لگے گا۔ یہاں اب جو دوسری بات ہے، جو تفتیش کرنے والے ادارے ہیں وہ بڑے حیران ہیں، وہ کہہ رہے ہیں بظاہر تو بڑا لگتا تھا کہ یہ تو بالکل زبان نہیں کھولیں گے، بس گرفتار ہوں گے اور روٹین میں جو ان کا ریمانڈ ہو جاتا ہے، ضمانت منظور ہو جائے گی اور معاملہ ختم، جو پاکستان میں چلا آ رہا ہے، کیونکہ یہاں پہ بڑی گرفتاریاں تو ہوتی ہیں، لیکن اس کے بعد عدالتی نظام اور تفتیش کا نظام، اس میں بہت ساری کمزوریاں ہیں، اس کی وجہ سے کچھ آگے معاملہ نہیں چلتا۔ لیکن علی امین گنڈا پور کے معاملے میں تو سب اندازے غلط ہو گئے ہیں، تفتیش کار بھی حیران ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے زیادہ تو جو عثمان ڈار کا چوکی دار تھا جاوید، اس پر زیادہ وقت لگا تھا، اس کا منہ کھلوانے میں کئی دن لگ گئے تھے۔ علی امین گنڈا پور 24 گھنٹے میں سب کچھ بتا دیا، تو خان صاحب کے پاس اب کیا آپشن آئے گا؟ ان کے اتنے قریبی ساتھی 24 گھنٹے، اور کوئی، میرا نہیں خیال کہ، اور ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے، کوئی تشدد ہوا ہوگا۔ جو نارمل ٹیکٹس ہیں تفتیش کے، کوئی بات چیت وہی ہوئی ہوگی، جو روٹین کی چیزیں ہیں، وہ تو صرف اس ماحول سے خوفزدہ ہو گئے، اتنے پریشر میں آئے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا۔ انہوں نے کہا مجھ سے پوچھ لیں۔ یہ لیڈرز، اور اگر ان کے انکشافات اس میں جرائم کا کوئی عنصر ہے، اگر اس میں کوئی کرپشن، اگر اس میں کوئی اس ملک اور ریاست اور اس ملک کے ریاستی ادارے اور شخصیات کے خلاف جو پلاننگ ہے، جو منصوبہ بندی ہے، کون کون ملوث ہے، کیسے ہو رہا ہے، نیٹ ورک کیا ہے، یہ پوری تنظیم ایک کھڑی ہے، تو پھر بات کہاں جائے گی؟ یہ بہت بڑا دھچکا پی ٹی آئی کو لگنے جا رہا ہے۔ جو واقفان حال، جو یہ سمجھتے ہیں، جن کے پاس یہ معلومات ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ کوئی معمولی راز نہیں ہے۔ اب تک خان صاحب کے حوالے سے یہ بالکل ہی نئی طرز کی چیزیں ہیں، اور جو ماضی میں الزامات آتے رہے ہیں ان پر یہ مہر لگانے والے انکشافات بھی ہیں، یعنی ایک طرح سے ثبوت بھی ہیں۔ کورٹ میں کیا چل رہا ہے، باقی چیزوں میں کیا ہے، تو اب علی امین گنڈا پور اسلام آباد آ رہے ہیں، تو اب یہ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اب اس کے پیچھے ہم بھی جائیں گے، اور اس ملک کے باقی سارے صحافی اور باقی جو لوگ ہیں جو خبر کی تلاش میں ہوتے ہیں اور انفارمیشن، مصدقہ انفارمیشن لے کے آتے ہیں، ہم کوئی سنی سنائی بات نہیں کر رہے، یہ ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں، اور یہ چیز سامنے آئے گی۔ علی امین گنڈا پور نے منہ کھول دیا ہے 24 گھنٹے میں، بہت ہی زیادہ کمزور ثابت ہوئے ہیں۔ اب وہ واپس اب آئیں گے بھی تو خان صاحب تو ان کو اپنے قریب نہیں آنے دیتے۔ یہ ایک اور پہلو ہے اس خبر کا کہ خان صاحب کے اتنے قریبی لوگ جب ایسے باتیں کرتے ہیں، جب کہ ان کے سامنے بڑے دعوے کرتے ہیں، پکڑے جاتے ہیں تو فٹ ہر چیز بتا دیتے ہیں، تو یہ تو ان کی ٹیم کا حال ہے۔ شہباز گل صاحب کو بھی اسی لیے انہوں نے دور کیا چیف آف سٹاف کے عہدے سے کہ بھائی اب ان کے پی ٹی آئی کے اندر ان کو ایک مخبر کے طور پہ دیکھا جاتا ہے۔ تو علی امین گنڈا پور بھی اب واپس آئیں گے تو خان صاحب کی لسٹ سے تو یہ اب فارغ، اب یہ کہانی ان کی گئی، اور اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے، تو اس کا انتظار ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔